अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं इसरार खान और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल। तो जनाब आज शुरुआत करते हैं हम सबसे पहले न्यूयॉर्क के हवाले से जो बड़ी खबर आई है। सबसे पहले तो न्यूयॉर्क के जो मेयर मुंतखब हुए ज़ोहरान ममदानी, एक न्यूयॉर्क की तारीख में पहली बार एक मुसलमान जो है वो और 34 साल जिसकी उम्र है मेयर मुंतखब होकर आए हैं। इसी के बाद एक नई जो डेवलपमेंट सामने आई है वो भी आपको बताई चले कि न्यूयॉर्क के मेयर मुंतखब ज़ोहरान ममदानी ने पाकिस्तानी निजात माहिर कानून लीना खान को अपनी ट्रांजिशन टीम का सरबराह मुकर्रर कर दिया। न्यूयॉर्क सिटी के नौ मुंतखब मेयर ज़ोहरान ममदानी ने पाकिस्तानी निजात अमरीकी कानूनी माहिर और साबिक अमरीकी फेडरल ट्रेड कमीशन की चेयरपर्सन लीना मलिहा खान को अपनी ट्रांजिशन टीम की शरीक चेयरपर्सन के तौर पर मुकर्रर किया है। 34 साल ममदानी जो पहले मुसलमान और जनूबी एशियाई निजात शख्स है जो न्यूयॉर्क सिटी के मेयर मुंतखब हुए। 1 जनवरी 2026 को वो अपने ओहदे का हल्फ उठाएंगे। वो अमेरिका के सबसे बड़े शहर की क़यादत करेंगे जिसका सालाना बजट 116 अरब डॉलर है और जो दुनिया भर में तवज्जो का मरकज रहता है। 36 साल लीना खान जो बाइडन इंतजामिया के दौरान फेडरल ट्रेड कमीशन की सरबराह रह चुकी है। अब ज़ोहरान ममदानी की ट्रांजिशन टीम की क़यादत दीगर 3 सीनियर तरीन अरकान के साथ मिलकर करेंगी। लीना खान ने अपने बयान में कहा कि न्यूयॉर्क के अवाम ने वाज़ेह पैगाम दिया है कि अब वक्त आ गया है हम ऐसा शहर बनाएं जहां आम लोगों को भी इत्मीनान से जिंदगी गुजार सके। मुझे खुशी है कि मैं ज़ोहरान के साथ मिलकर एक ऐसी टीम बनाने में मदद करूंगी जो न्यूयॉर्क सिटी के लिए एक नए दौर का आगाज करेगी और डेमोक्रेटिक तर्ज पर हुकूमत का नया नमूना कायम करेगी। बतौर चेयरपर्सन लीना खान ने साबिक सदर जो बाइडन की हुकूमत में एंटी ट्रस्ट और सार्फिन के हकूक के तहफ़्फ़ुज़ के एजेंडे में अहम किरदार अदा किया। उन्होंने बड़ी कंपनियों के इंज़माम पर कड़ी नज़र रखी और आम अमरीकियों को गैर मुनसिफाना कारोबारी तरीकों से बचाने के लिए इकदाम किए जैसे कि इजाफी फीसिस और लाजमी सालिसी के मुआहदे उनमें शामिल है। तजिया निगारों के मुताबिक जहां तरक्की पसंद हलकों ने लीना खान की कोशिशों को सराहा वहीं बड़ी टेक्नोलॉजी कंपनियों के खिलाफ इनके सख्त मौक़िफ़ ने सिलिकॉन वैली की बड़ी शख्सियात को नाराज भी किया। बतौर FTC चेयरपर्सन लीना खान ने अमेज़न और माइक्रोसॉफ्ट जैसी बड़ी कंपनियों के खिलाफ आज़ादारी के इकदाम किए जिस पर इन्हें डेमोक्रेट्स के साथ साथ कुछ रिपब्लिकन रहनुमाओं की भी हिमायत हासिल हुई जिनमें मौजूदा नायब सदर JD Vance भी शामिल है। लीना खान की कार्रवाइयों में सबसे ज़्यादा तवज्जो टिकट मास्टर कंपनी के खिलाफ मुकदमे पर की गई जिसके लिए मई 2024 में अमरीकी महकमा इंसाफ ने दोनों जमातों की हिमायत से मुकदमा दायर किया। लीना खान की जिंदगी का पस मंजर भी आपको बता दें। लीना खान लंदन में पाकिस्तानी वालिदैन के घर पैदा हुई जो साल 2000 में अमेरिका मुंतकिल हो गई। वो कोलंबिया यूनिवर्सिटी के माहिर अमराज कल्ब डॉक्टर शाहरुख अली की अहलिया है। नाज़रीन बात करें काज़ाकिस्तान के हवाले से कि काज़ाकिस्तान अब इब्राहिम मुआहदे में शामिल होने वाला नया मुल्क बनने जा रहा है। ये ऐलान किया है सदर डोनाल्ड ट्रंप ने। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने ऐलान किया कि काज़ाकिस्तान ने इब्राहिम मुआहदों में शामिल होने पर इत्तेफाक कर लिया है। ये वो तारीखी मुआहदे हैं जिनके तहत इसराइल और मुस्लिम अक्सरती ममालिक के दरमियान ताल्लुकात मामूल पर लाए जा रहे हैं। ट्रंप ने कहा है कि उन्होंने इसराइल के वजीर आजम नेतन्याहू और काज़ाकिस्तान के सदर कासिम जोमार्त के साथ एक मुश्तरका टेलीफोन कॉल की जिसके बाद यह फैसला तय पा गया। ट्रंप ने अपनी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म ट्रुथ सोशल पर लिखा है कि हम बहुत जल्द एक दस्तखती तकरीब का ऐलान करेंगे ताकि इसे बाज़ाब्ता बनाया जा सके। बहुत से मजीद ममालिक भी इस ताकत के क्लब में शामिल होने की कोशिश कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि काज़ाकिस्तान इनकी दूसरी मुद्दत सदारत का पहला मुल्क होगा जो इब्राहिम मुआहदों में शामिल हो रहा है और मजीद ममालिक भी अमन और खुशहाली के रास्ते पर चलने के लिए
تیار ہے۔ اس حوالے سے قازق حکومت نے اپنے بیان میں کہا کہ ابراہم معاہدوں میں ہماری متوقع شمولیت قازقستان کی خارجہ پالیسی کا قدرتی اور منطقی تسلسل ہے جو مکالمے، باہمی احترام اور علاقائی استحکام پر مبنی ہے۔ قازقستان پہلے ہی اسرائیل کے ساتھ سفارتی تعلقات اور اقتصادی روابط رکھتا ہے، لہٰذا یہ اقدام زیادہ تر علامتی نوعیت کا سمجھا جا رہا ہے۔ تاہم امریکی وزیر خارجہ مارکو روبیو نے کہا ہے کہ یہ سفارتی تعلقات سے زیادہ ہے، یہ ایک مضبوط شراکت داری ہے جو اقتصادی ترقی اور کئی مشترکہ شعبوں میں تعاون کو فروغ دے گی۔ ٹرمپ نے جمعرات کو وائٹ ہاؤس میں قازقستان سمیت وسط ایشیائی کے 5 ممالک کرغستان، تاجکستان، ترکمانستان، ازبکستان اور قازقستان کے رہنماؤں سے ملاقات کی۔ امریکہ کا مقصد اس خطے میں اثر و رسوخ بڑھانا ہے جو طویل عرصے سے روس کے زیر اثر رہا اور اب چین کی توجہ کا مرکز بھی بنتا جا رہا ہے۔ ٹرمپ نے مزید کہا یہاں موجود کچھ ممالک بھی ابراہم معاہدوں میں شامل ہونے جا رہے اور ان کا اعلان جلد کیا جائے گا۔ امریکی خصوصی ایلچی سٹیو وٹکوف نے فلوریڈا کے ایک بزنس فورم میں کہا کہ وہ واشنگٹن واپس آ رہے ہیں تاکہ اس اعلان میں شریک ہو سکے۔ اگرچہ انہوں نے ملک کا نام نہیں لیا لیکن بعد میں ایکسس نیوز نے رپورٹ کیا کہ وہ ملک قازقستان ہے۔ ذرائع کے مطابق امریکہ کو امید ہے کہ قازقستان کی شمولیت سے ابراہم معاہدوں کی توسیع کو ایک نئی رفتار ملے گی جو غزہ جنگ کے دوران تعطل کا شکار تھی۔ ابراہم معاہدے 2020 میں صدر ٹرمپ کی پہلی مدت صدارت کے دوران طے پائے گئے تھے جن کے تحت متحدہ عرب امارات اور بحرین نے اسرائیل سے تعلقات قائم کیے۔ بعد میں مراکش بھی ان ممالک میں شامل ہوا۔ ٹرمپ بارہا یہ کہہ چکے ہیں کہ وہ اس معاہدے کو مزید وسعت دینا چاہتے ہیں۔ ان کے مطابق سعودی عرب بھی ممکنہ طور پر اس فہرست میں شامل ہو سکتا ہے، خصوصاً غزہ میں فائر بندی کے بعد۔ تاہم ریاض کا جو موقف ہے وہ یہ ہے کہ بغیر فلسطینی ریاست کے قیام کے عمل کے آگے نہیں بڑھا جا سکتا۔ سعودی ولی عہد محمد بن سلمان کی 18 نومبر کو واشنگٹن آمد متوقع ہے۔ دیگر وسطی ایشیائی ممالک جیسے آذربائیجان اور ازبکستان بھی اسرائیل کے قریبی اتحادی سمجھے جاتے ہیں اور مستقبل میں ان کے بھی ابراہم معاہدے میں شامل ہونے کے امکانات کو رد نہیں کیا جا سکتا۔ ناظرین آخر میں بات کریں گے انڈونیشیا کے حوالے سے کہ انڈونیشیا کے دارالحکومت جکارتا کی مسجد میں دھماکہ اور دھماکے میں درجنوں افراد زخمی ہوئے جبکہ 17 سالہ ایک لڑکا جسے مشتبہ حملہ آور قرار دیا جا رہا ہے۔ انڈونیشیا کے دارالحکومت جکارتا کی ایک مسجد میں جمعہ کی نماز کے دوران ہونے والے دھماکوں میں درجنوں افراد زخمی ہو گئے۔ حکام کا کہنا ہے کہ یہ ایک حملہ بھی ہو سکتا ہے جبکہ 17 سالہ نوجوان کو مشکوک حملہ آور کے طور پر شناخت کر لیا گیا ہے۔ پولیس کے مطابق دھماکوں کے بعد 55 افراد کو مختلف اسپتالوں میں منتقل کیا گیا جہاں ہلکی اور سنگین قسم کی چوٹیں آئی ہیں جبکہ کچھ لوگوں کو جھلسنے کے زخم بھی آئے ہیں۔ یہ دھماکے گلاپا گارڈنگ کے علاقے میں واقع ایک اسکول کمپلیکس کے اندر مسجد میں ہوئے ہیں۔ 43 سالہ لوسیانا جو دھماکے کے وقت اسکول کی کینٹین میں کام کر رہی تھی انہوں نے بتایا کہ دھماکہ اتنا زوردار تھا کہ میری سانس رک گئی، میں خوف زدہ ہو گئی۔ انہوں نے بتایا کہ متعدد دھماکوں کی آوازیں سنائی دی اور لوگ گھبراہٹ میں بھاگنے لگے۔ پہلے تو ہم نے سوچا کہ شاید بجلی کا شارٹ سرکٹ ہوا ہے یا پھر بعد میں معلوم ہوا کہ یہ واقعی دھماکے ہیں۔ انڈونیشیا کی پارلیمنٹ کے نائب اسپیکر سوفمی ڈاسکو احمد نے اسپتال کے دورے کے بعد میڈیا سے گفتگو میں بتایا کہ مشکوک 17 سالہ نوجوان اس وقت سرجری کے عمل سے گزر رہا ہے، تاہم انہوں نے مزید تفصیلات نہیں بتائے۔ جکارتا پولیس چیف آصف ایڈی نے پریس کانفرنس میں بتایا کہ ہم نے جائے وقوع کو سیل کر دیا ہے، شواہد اکٹھے کر لیے ہیں اور علاقے کو محفوظ بنا دیا گیا ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ تحقیقات جاری ہے تاکہ دھماکوں کی وجوہات اور پس پردہ عوامل معلوم کیے جا سکے۔ انڈونیشیا میں ماضی میں گرجاؤں اور مغربی مقامات پر حملوں کے واقعات تو پیش آئے ہیں لیکن مساجد پر حملے نہایت سنگین ہے۔ گزشتہ برسوں میں ملک میں اسلامی شدت پسندوں کی بڑی حد تک دبا تو دیا گیا
दिया है। इंडोनेशिया के न्यूज चैनल कंपस टीवी ने एक सब्ज रंग की मस्जिद की फुटेज भी दिखाई है जिसके बाहर जूतों की कतार थी और इलाके को पुलिस ने टेप लगाकर बंद कर दिया था। बाहर से मस्जिद की इमारत को किसी बड़े नुकसान के आसार नहीं दिखाई दिए। ताहम सरकारी खबर रसा इदारे अंतारा के मुताबिक 2 धमाकों की तस्दीक हुई है। स्यावर्दी में मलबूस पुलिस एहलकारों बंदूक से लैस होकर मस्जिद के दरवाजों की हिफाजत कर रहे थे, जबकि बाहर इमरजेंसी गाड़ियां और बख्तर पुलिस व्हीकल तैनात थे। ये कम्प्लेक्स शुमाली जकार्ता के एक गुंजान इलाके में वाक़ है जो कि बहरिया की मलकियत है, जहां फौजी एहलकार और रिटायर्ड अफसरान की बड़ी तादाद रिहाइश पजीर है। नाज़रीन, ये थी आज की जो टॉप स्टोरीज थी वो हमने आपसे शेयर की। कल दोबारा हाजिर होंगे, जो भी अपडेट्स होंगी और जो खबरें इस काबिल होगी कि उन पर हम बातचीत कर सके। जब तक के लिए अल्लाह हाफिज।